रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले सबक में हमने पढ़ा कि जो लोग रियाकारी करते हैं और रियाकारी करके सदका और खैरात करते हैं, तो वो रियाकारी करने की वजह से उनका सदका और खैरात उन्हें कोई फायदा नहीं देगा। आगे पढ़ते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, व मसलुल लदीना युनफिकूना अम्वालहुम इब्तिगाअ मर्ज़ातिल्लाहि व तस्बीतम मिन अनफुसिहिम कमसलि जन्नतिन बिरबवतिन असाबहा वाबिल फआतत उकुलुहा ज़िफ़ैन फ़इन लम युसिबहा वाबिल फ़तल्लुन वल्लाहु बिमा तामलून बसीर। अल्लाह ताला फरमाते हैं, उन लोगों की मिसाल जो अपना माल अल्लाह की रजा की तलब में दिल की खुशी और यकीन के साथ खर्च करते हैं, उस बाग जैसी है जो ऊंची जमीन पर हो और जोरदार बारिश उस पर बरसे और वो अपना फल दोगुना लाए, और अगर उस पर बारिश ना भी बरसे तो फुहार ही काफी है, और अल्लाह तुम्हारे काम देख रहा है। यहाँ पर उन अहले ईमान की मिसाल बताई गई है कि जो अपना माल अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए जो लोग अपना माल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, तो उसकी मिसाल बताई गई उस बाग की तरह है। यानी उनका माल उस बाग की तरह है जो पुरफजा मकाम पर और ऊंचे टीले पर हो, ऊंची चोटी पर हो, और अगर उस पर मूसलाधार बारिश हो तो उसमें फल दोगुना आए, और अगर बारिश ना भी हो, सिर्फ फुहार ही हो, तो वो भी उसके लिए काफी हो जाता है। यानी अगर वो नफका, जो कुछ वो नफकात अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, चाहे वो कम हो चाहे ज्यादा हो, अल्लाह के नजदीक उसके कई गुना अजर सवाब है। तो उसी की मिसाल अल्लाह ताला ने यहाँ पर अहले ईमान के नफकात और सदकात की मिसाल अल्लाह ताला ने यहाँ बयान फरमाई। और उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह तुम्हारे काम देख रहा है, यानी अल्लाह ताला को तुम्हारे एक एक एक्टिविटी की खबर है, एक एक नकलो हरकत की अल्लाह ताला को तुम्हारे खबर है। और आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, अयवद्दु अहदुकुम अन तकून लहु जन्नतुम मिन नखीलिन व अनाबिन तजरी मिन तहतिहा अनहारु लहु फीहा मिन कुल्लि समराति फअसाबहुल किबरु व लहु ज़ुर्रिय्यतुन ज़ुअफ़ाउ फअसाबहा ईसारुन फीही नारुन फहतरकत कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ततफ़क्करून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुम में से कोई भी ये चाहता है कि उसका खजूरों और अंगूरों का बाग हो जिसमें नहरें बह रही हों और हर किस्म के फल मौजूद हों, उस शख्स का बुढ़ापा आ गया हो, उसके नन्हे नन्हे से बच्चे भी हों, और अचानक बाग को बगोला लग जाए जिसमें आग भी हो, बस वो बाग जल जाए। इसी तरह अल्लाह तुम्हारे लिए आयतें बयान करता है ताकि तुम गौर व फिक्र करो। यह मिसाल उन रियाकारी के नुकसानात की है, यानी उसी रियाकारी के नुकसानात को वाज़ेह करते हुए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर दूसरी मिसाल दी है और बताया कि जिस तरीके से एक शख्स है, उसके पास फलों का बाग है, हर तरह के फल उसमें हैं, और जिससे उसको भरपूर आमदनी की उम्मीद होगी, मतलब ये फल बेच के मेरी आमदनी होगी। और वो शख्स कैसा है कि वो शख्स बिल्कुल बूढ़ा है और उसके छोटे छोटे से बच्चे हैं। अचानक से क्या हो कि तेजो तुंद हवा चले और उस बाग में आग लग जाए, और जिसकी वजह से उसका पूरा बाग जलकर खाक हो जाए। तो फिर चूंकि वो किब्र सिन्नी की वजह से, यानी बुढ़ापे की वजह से, और उसके बच्चे चूंकि छोटे छोटे हैं, इसकी वजह से वो दोबारा से उस बाग को आबाद करने की ताकत नहीं रखते हैं। तो इसी तरीके से जो लोग रियाकारी करते हैं, रियाकारी करके माल अपना खर्च करते हैं, तो कयामत के दिन उनके निफाक और रियाकारी की वजह से उनके वो आमाल बर्बाद हो जाएंगे, और जहां पर नेकियों की बहुत ज्यादा जरूरत होगी और दोबारा कार्य खैर करने की वहां पर मोहलत नहीं दी जाएगी। तो इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुम चाहते हो कि तुम्हारा भी यही हाल हो? तो और फिर उसके बाद इसके हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु इस आयत का मिज़दाक उन लोगों को भी बताते हैं कि जो लोग जिंदगी भर नेक अमल करते हैं लेकिन आखिर उम्र में शैतान के झांसे में आकर, शैतान के फंदे में फंसकर, शैतान के जाल में फंसकर वो अब अल्लाह के नाफरमान बन जाते हैं और उनकी पूरी की हुई नेकियां बर्बाद हो जाती हैं।
اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنی آیتیں بیان فرماتا ہے تاکہ تم غور و فکر کرو، یعنی اے لوگوں، اے انسانوں، اے اولاد آدم، اللہ تعالیٰ تمہیں مثالوں کے ذریعے سے بھی بتاتا ہے تاکہ تم اس پر غور و فکر کرو اور اپنے آپ کو نار جہنم سے بچا لو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمموا الخبیث منہ تنفقون ولستم بآخذیہ الا ان تغمضوا فیہ وعلموا ان اللہ غنی حمید۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ایمان والو، اپنی پاکیزہ کمائی میں سے اور زمین میں سے تمہارے لیے ہماری نکالی ہوئی چیزوں میں سے خرچ کرو، ان میں سے بری چیزوں کے خرچ کرنے کا قصد نہ کرنا جسے تم خود لینے والے نہیں ہو۔ یہاں پر صدقات کی قبولیت کے صدقات فطرات جو قبول ہوتے ہیں تو اس کی قبولیت کی کے لیے ضروری بتایا گیا ہے کہ مننا اور اذا نہ ہو، یعنی احسان جتلا کر نہ دیا گیا ہو یا پھر کسی کو تکلیف دے کر نہ دیا گیا ہو، اور اس میں ریاکاری بھی شامل نہ ہو، یعنی وہ چیز احسان جتا کر یا تکلیف دے کر اور ریاکاری سے وہ چیز پاک ہو، ان تمام چیزوں سے وہ چیز پاک ہو۔ اسی طریقے سے وہ مال حلال بھی ہو، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے اور وہ پاک چیزوں کو ہی پسند فرماتا ہے۔ اور یہاں پر جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ ان میں سے بری چیزیں یعنی خبیث چیزوں کو خرچ کرنے کا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا قصد نہ کرو، تو یہاں پر خبیث سے مراد دو چیزیں ہیں، ایک تو وہ مال جو غلط طریقے سے حاصل کیا گیا ہو، یعنی جیسے چوری کر کے، ڈاکہ کر کے، یعنی برے طریقے سے جو مال حاصل کیا گیا ہو تو اللہ تعالیٰ ایسے مال کو قبول نہیں فرماتے ہیں۔ اور دوسرا دوسرا خبیث کے معنی وہ چیز ہے کہ جو ردی اور نکمی چیز ہو، بالکل بیکار چیز ہو اور اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا جائے، تو اس کو بھی خرچ کرنے کے لیے منع کیا گیا ہے۔ جیسے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تو وہاں پر اس آیت کا شان نزول یہ بتایا گیا تھا کہ بعض لوگ جو خیر کی طرف رغبت نہیں رکھتے تھے تو وہ بیکار اور نکمی چیزوں کو اہل صفہ کے لیے مسجد میں لٹکا جاتے تھے، جس پر وہ آیت نازل ہوئی تھی۔ یعنی اللہ کے راستے میں اگر آپ کو دینا ہے تو اللہ کے راستے میں غلط طریقے سے حاصل کیا ہوا مال نہیں دینا ہے، اور دوسری بات یہ کہ کوئی بیکار چیز بھی نہیں دینی ہے، وہی چیز جو تم خود اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہاں اگر آنکھیں بند کر لو تو اور جان لو کہ اللہ بے پرواہ اور خوبیوں والا ہے، یعنی تم اللہ کے راستے میں کوئی بری چیز نہیں دے سکتے ہو، کوئی خبیث چیز نہیں دے سکتے جس کو تم خود نہیں پسند کرتے ہو، یعنی وہی چیز للہ دو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بے پرواہ اور خوبیوں والا ہے، اللہ تعالیٰ کی بہت ساری خوبیاں ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے لیے بھی وہی چیز پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بے پرواہ اور خوبیوں والا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا واللہ واسع علیم۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شیطان تمہیں فقیری سے دھمکاتا ہے اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے، اور اللہ تم سے اپنی بخشش اور فضل کا وعدہ کرتا ہے، اور اللہ وسعت والا اور علم والا ہے۔ یعنی یہاں پر یہ بتایا گیا کہ جس طریقے سے اگر کوئی شخص کوئی نیک کام کرنا چاہے، کوئی کسی اچھے کام میں اپنا پیسہ لگانا چاہے تو شیطان اس کو ہر ممکن کوشش کر کے اس کو اس راستے سے بھٹکاتا ہے، اور برے برے خیالات، برے وسوسے اس کے ذہن میں ڈالتا ہے کہ اگر تم پیسہ دے دو گے اتنا سارا تو پھر تمہارے اوپر فقیری آ جائے گی، مفلسی آ جائے گی، تم تو بالکل سڑک پر آ جاؤ گے۔ اس طریقے کی چیزیں اس کو بہکاتا ہے تاکہ وہ اچھے کاموں میں اپنا پیسہ صرف نہ کرے، اور اگر وہ کسی غلط کام کے لیے اپنا پیسہ خرچ کرتا ہے تو شیطان اس کام کو اتنے اچھے سے پیش کرتا ہے، بنا سنوار کے اس کے سامنے پیش کرتا ہے کہ اس کو لگتا، اور وہ اس میں بے دریغ خرچ کر دیتا ہے۔ یعنی مثال کے طور پر اگر ہمیں کہیں مسجد میں یا مدرسے میں یا کسی کار خیر میں دینا ہوتا ہے تو اس میں ہم بہت زیادہ جانچ پڑتال کرتے ہیں، بہت زیادہ دیکھتے ہیں کہ کہیں ہمارا پیسہ غلط جگہ تو نہیں جا رہا ہے، اس میں ہم بہت اچھے طریقے سے جانچ پڑتال کر کے، جانچ پرکھ کر کے
फिर हम उस पैसे को देते हैं। लेकिन अगर कहीं गलत काम के लिए करना हो, जैसे कहीं सिनेमा हॉल में जाना हो या टीवी पर खर्च करना हो या शराब पर या बदकारी पर या जुआ पर, गरज की हर चीज पर, मतलब हर बुरी चीज पर अगर खर्च करना हो तो हम उसमें सोचते नहीं है, बल्कि हम उसमें उठाकर दे देते हैं और उसमें जर्रा बराबर भी हम हिचकिचाते नहीं हैं। तो शैतान हर बुरे काम को अच्छा बनाकर पेश करता है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला तुमसे अपनी बख्शिश की, ऐ मेरे बंदो, ऐ मेरे गुनहगार बंदो, तुम मुझसे अपनी बख्शिश की दुआ मांगो, मैं कबूल करता हूं, मैं तुम्हें बख्श दूंगा, तुम बस सच्चे दिल से एक बार तौबा तो करके देखो। और अपने फजल का यानी उस जन्नत का वादा करता है जिसके नीचे नहरें बह रही होंगी। और आगे अल्लाह ताला की सिफत बताई कि अल्लाह ताला उसत वाला भी है, यानी उसके खजाने में कभी कमी नहीं आएगी, वो उसत वाला भी है और इल्म वाला भी है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज्यादा उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमारा खात्मा बिल खैर करे, आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।